अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शाहीन और आप देख रहे हैं आशियाना शाहीन का। जीते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। और भाई अभी तक अगर आपने मेरे चैनल आशियाना शाहीन को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी के साथ पहुँच सके। आज जो मैं वाक़या सुना रही हूँ आपको वो है बहुत पुराने ज़माने का एक ऐसा वाक़या कि जब हम ऐसे वाक़या सुनते हैं ना तो हमारे दिल को बहुत ज़्यादा खुशी होती है। वाक़या कुछ यूँ है कि एक चोर था। उसने सोचा कि मैं छोटी मोटी चोरियाँ करता हूँ और जिससे मेरा इतना भला नहीं हो पाता, तो आज मैं ऐसा करूँगा कि मैं बादशाह के महल में जाऊँगा और बादशाह के महल में जाके चोरी करूँगा और शायद मेरे हाथ कोई ऐसा कीमती सामान लग जाए जिससे मैं बहुत ज़्यादा पैसे मेरे पास आ जाएं। तो ये सोच कर ना वो बादशाह के महल में चला गया चोरी की नीयत से। जब वो बादशाह के महल में दाखिल हुआ तो उसे बादशाह के बात करने की आवाज़ आई, जो कि अपनी मलका से बातें कर रहा था। और बादशाह अपनी मलका से कह रहा था, देखो हमारी एक ही बेटी है और हमारा इतना जो है ना बड़ी सल्तनत है, हमारी इतनी बड़ी सल्तनत है, तो मैं चाहता हूँ कि मैं अपनी बेटी की शादी जो है ना किसी शहज़ादे से नहीं करूँ, क्योंकि हमारे पास जो है ना सल्तनत बहुत बड़ी है, तो हमारी बेटी को कोई रुपए पैसे की कमी तो होगी नहीं, ना ही मुझे कोई और सल्तनत चाहिए अपनी बेटी के लिए। लेकिन मेरा दिल जो है एक ऐसे नौजवान पर है जो कि अल्लाह वाला हो, जो कि अल्लाह से मोहब्बत करता हो, इबादत करता हो। मैं चाहता हूँ मेरी बेटी का रिश्ता ऐसी जगह से आए जिसके पास चाहे पैसा हो या ना हो, लेकिन वो इबादत गुजार हो, और इबादत गुजार भी ऐसा इबादत गुजार हो कि उसको क़ुर्ब इलाही हासिल हो। ये मेरी ख्वाहिश है अपनी बेटी के लिए, और मुझे अपनी बेटी के लिए कोई ख्वाहिश नहीं। अब जब चोर ने ये बातें सुनी ना तो उसने सोचा, अगर मैं यहाँ से सामान चुराऊँगा तो जितना भी सामान ले जाऊँगा कितना चुरा पाऊँगा, क्यों ना मैं भेष बदल लूँ और जो है अल्लाह वाला बन जाऊँ। ये सोच के वो दबे कदमों से वापस आ गया। अपने घर आके सोचने लगा कि मैं ऐसी क्या तरकीब करूं कि मैं बादशाह की नज़रों में आ जाऊं और बादशाह मुझे जो है वो इबादत करने वाला बंदा समझने लगे, इबादत गुजार समझने लगे। सोचता रहा, फिर उसने सोचा, अच्छा मैं भेष बदलता हूं और मैं उस जगह जाके बैठता हूं जहां का रास्ता बादशाह के महल की तरफ जाता है। जब भी कोई गुजरेगा ना तो मेरे पास से गुजर कर बादशाह के महल तक पहुँचेगा। बहुत सोच विचार के बाद उसने करीबी मस्जिद जो थी महल के, उसका इंतखाब किया कि मैं मस्जिद के बाहर बैठ जाता हूँ, और भेष बदल लिया और करने लगा अल्लाह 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 को याद करने लगा। मक्कारी कर रहा था। उसके दिल में तो दौलत समाई थी, लेकिन उसने सोचा कि मैं ज़िक्र इलाही करता रहूँ ताकि ये सारी दौलत, जायदाद, शहज़ादी मेरी हो जाए। लेकिन अल्लाह ताला मेरा इतना प्यारा रब है, इतना प्यारा रब है वो, कि उसे कोई झूठ मूठ भी पुकारे ना, उसका नाम ले, तो उसे अपने बंदे पे बहुत प्यार आ जाता है। यही हुआ कि वो झूठी इबादत करता था, 5 वक्त की नमाज में पाबंदी से जाने लगा, और जो टाइम बचता उसमें भी ज़िक्र इलाही करता। अच्छा, काफ़ी दिन गुजर गए ना तो ये शोहरत बादशाह तक पहुंच गई कि भाई कोई नौजवान आया है, और वो नौजवान ऐसा है कि हर वक्त इबादत में मशगूल रहता है, मस्जिद के साथ ही बैठता है। तो बादशाह ने बहुत सारे तोहफे दिए अपने वज़ीर को और कहा, जाओ उसको ये तोहफे देकर आओ। जब ये तोहफे लेकर पहुंचा ना, इसने फ़कीर के सामने या चोर के सामने जब तोहफे रखे वज़ीर ने, तो उसने उनकी तरफ नज़र उठा के नहीं देखा और ख़ामोशी से इबादत में मशगूल रहा, क्योंकि अभी तो उसे पूरी दौलत चाहिए थी ना शहज़ादी समीत। वज़ीर वापस आ गया और कहा कि बादशाह सलामत, ये तो वाकई अल्लाह वाला है। मैंने इतने कीमती तोहफे आपने भेजे और मैंने ले जाकर दिए, लेकिन उसने तो किसी की चीज़ की तरफ नज़र उठाकर नहीं देखा, बस ज़िक्र इलाही में मशगूल रहा। अच्छा, जब वो ज़िक्र इलाही कर रहा था ना, चाहे झूठ मूठ कर रहा था, आपने देखा होगा कि नमाजी के चेहरे बिल्कुल अलग होते हैं ना। एक नज़र नमाजी का चेहरा देख लें तो आपको कहने की, बताने की किसी को ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि ये शख्स नमाज पढ़ता है या नहीं पढ़ता। अल्लाह ताला का नूर आता है ना, तो उसके चेहरे पे अल्लाह ताला ने अपना नूर अता कर दिया, उसका चेहरा बदल दिया। अभी दिल तो नहीं बदला था, लेकिन चेहरा बदल गया, उसका नूरानी चेहरा हो गया। तो कहा कि वो नौजवान है भी बहुत खूबसूरत और चेहरा है बहुत ज़्यादा,
اس کا نورانی، لیکن وہ جو ہے نا کسی چیز کی طرف نہیں دیکھتا۔ ہوتے ہوتے یہ خبر شہزادی تک پہنچی۔ شہزادی نے اپنی سہیلیوں کو ساتھ لیا اور بہت سارے تحفے لیے اس نے بھی، اور کھانے پینے کا بہت سارا سامان لیا اور جا کے اس فقیر کے آگے رکھ دیا۔ فقیر نے نہ شہزادی کو دیکھا اور نہ ہی ان تحفوں کی طرف دیکھا، کیونکہ اب اس کا واقعی میں دل بدل چکا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کا دل بدل دیا تھا کہ جب میں یہی کہتی ہوں، میں ہمیشہ دل بدلتے دیر نہیں لگتی، اس لیے کبھی کسی کو برا نہ کہیں۔ اگر ہم 5 وقت کی نماز پڑھ رہے ہیں نا اور دوسرا انسان اس وقت کسی اور مشغلے میں مشغول ہے، تو یہ ہمارا کام نہیں کہ ہم کہیں اوہو میں تو نماز پڑھ کر آ رہی ہوں، اس کو دیکھو یہ تو ٹک ٹاک دیکھ رہا تھا، یہ تو مووی دیکھ رہا تھا۔ ہرگز نہیں۔ کب کس کو اللہ تعالیٰ اپنا قرب عطا کر دے، کس ذریعے سے عطا کر دے، ہمیں نہیں پتہ۔ ایسے بہت سے لاکھوں کروڑوں واقعات ہیں، جس سے ایک شرابی، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ ایک شرابی جو تھے وہ ولی اللہ بن گئے تھے۔ بشر حافی کا قصہ آپ کو بھی یاد ہوگا، میں نے بشر حافی کا وہ واقعہ سنایا ہے آپ لوگوں کو۔ تو کبھی کسی کو کچھ نہ کہیں، بس اپنے لیے دعا کریں، کافی ہے۔ بادشاہ نے کہا اچھا یہ تو مجھے وہی شخص مل گیا جس کی مجھے برسوں سے تلاش تھی، ایسا کرو، وزیر سے کہا جاؤ اور ہماری پیاری شہزادی کا رشتہ جو ہے اس کو بتاؤ کہ بھئی بادشاہ سلامت جو ہے اپنی شہزادی کی شادی آپ سے کرنا چاہتے ہیں۔ وزیر گیا اور جا کر اس فقیر سے بات کی کہ بھئی آپ جو ہیں اللہ والے ہیں، اللہ کے قریب ہیں۔ اب اس وقت وہ وقت تھا کہ جب اس شخص کا دل بدل چکا تھا، چور کا دل بدل چکا تھا، اس کے دل سے نا دنیا نکل چکی تھی۔ اور آپ کو پتہ ہے اگر دنیا ہاتھ سے نکل جائے نا تو انسان غریب ہو جاتا ہے، اور یہی دنیا جب دل سے نکل جائے تو ولی ہو جاتا ہے اللہ کا۔ تو اس کے دل سے تو دنیا نکل چکی تھی، اس نے کہا بھائی مجھے ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، میرے لیے یہ سب چیزیں بیکار ہیں۔ جو مزہ قرب الہی میں ہے، جو مزہ ذکر الہی میں ہے، جو مزہ ذکر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہے، وہ مزہ کسی چیز میں نہیں۔ بس مجھے اس کی ایسی لذت، ایسا سرور محسوس ہوا ہے عبادت میں، میں ایسا مگن ہوں کہ مجھے دنیا اچھی نہیں لگ رہی، مجھے شہزادی کا رشتہ نہیں چاہیے۔ جو مجھے چاہیے تھا نا، اللہ کا پیار، اللہ کی محبت، اللہ کی چاہت، مجھے وہ مل گئی۔ یہ سب چیزیں میرے لیے بیکار ہیں۔ یعنی وہ بن گیا تھا اللہ کا ولی، اللہ کا پیارا۔ اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں نا، جو اللہ سے محبت کرتے ہیں، جن کے دل سے دنیا نکل جاتی ہے، ان کے لیے یہ چیزیں بیکار ہوتی ہیں۔ پیسہ، سلطنت، بادشاہت، تو اس نے ان چیزوں کو ٹھکرا دیا اور جو ہے عبادت الہی میں ہی مشغول رہا۔ تو بہت سے لاکھوں کروڑوں، میں نے بتایا نا آپ کو کہ واقعات ہیں، جو پہلے کوئی شرابی تھا، کوئی چور تھا، کوئی سود خور تھا، لیکن وہ اللہ کا ولی بن گیا۔ اور یہ سب واقعات وہ سچے واقعات ہیں جس میں شک کی کوئی گنجائش نہیں۔ اب جیسے ہم لوگ ہیں نا، ہم لوگ عبادت کرتے ہیں، لیکن ہم عبادت میں اس درجے پہ نہیں پہنچ پاتے۔ وہ درجہ، جس درجے پہ پہنچنے کے لیے بہت مشکل ہے ہمارے لیے وہ درجہ حاصل کرنا۔ تو بس ہم نماز تو پڑھتے ہیں، کلام پاک بھی پڑھتے ہیں، لوگوں کی مدد بھی بہت زیادہ کرتے ہیں، لیکن اتنا قرب حاصل نہیں کر پاتے اللہ تعالیٰ کا جتنا کہ قرب جو ہے ان لوگوں نے حاصل کیا جنہوں نے دنیا کو بالکل دل سے نکال دیا۔ تو بس میرا کہنا ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ کسی کو کچھ نہ کہو، کیونکہ کسی کو کچھ کہنے سے آپ اس درجے سے بھی ہٹ جاتے ہیں جو درجہ آپ کو اللہ تعالیٰ کے ہاں پتہ نہیں کس کا کیا مقام ہے۔ تو جو ہم کسی کو برا کہتے ہیں نا، اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم عبادت کرتے ہیں نا تو کسی کو ہم کچھ کہنے کا حق نہیں رکھتے، صرف اپنے لیے دعا کریں، سامنے والے کے لیے دعا کریں، اور کوشش کریں کہ دل آپ کا پاک ہو، صاف ہو، کیونکہ جو برتن صاف ہوتا ہے نا اس میں دودھ کبھی نہیں پھٹتا۔ دل کے برتن کو پاک و صاف رکھیے۔ آج کے لیے اتنا ہی، زندگی رہی تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملوں گی اسی طرح ہنستی مسکراتی۔